परफॉर्म करनी है मिल के जरा जबरदस्त। मेरे दिल दियां कुंडी हलियां वे अल्लाह करे तू आवे, हे मौला करे तू आवे। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी खैरियत से हूँ। और आज की वीडियो से है नेम्स यानी कि चिल्ड्रंस नेम्स, लोग लड़कों के नेम्स। आज के नेम्स हैं जी के साथ शुरू होते हैं और बे जीम के साथ शुरू होंगे और जे इसका अंग्रेजी में है और मानी और जुबान और मानी और नाम्स और अंग्रेजी स्पेलिंग के साथ आपके सामने मैं खिदमत में हाजिर हुआ हूँ ये वीडियोस लेकर। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को क्लिक कर लीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, शेयर कर दीजिएगा इस वीडियोस को। और साथ ही मैं इंशाअल्लाह आपके लिए फिर एक अच्छी नसीहत लेकर आया हूँ। आज की नसीहत है मरने के बाद, नसीहत नहीं, ये आपके लिए एक किस्म का बयान है, तो ये बयान ही एक समझ लीजिएगा। आज का बयान है जिंदगी, मरने के बाद जिंदगी कैसी होगी। तो मरने के बाद की जिंदगी में आपके सामने कुछ 4-5 लाइनों में इंशाल्लाह मैं आपके लिए बयान करूंगा। तो इसके साथ ही मैं अपनी वीडियोस की तरफ चलता हूं। आज की वीडियोस हमारी नेम्स, तो ये मैंने ओपन कर लिए हैं। गाफ के साथ शुरू होते हैं, नाम, जुबान और मानी और अंग्रेजी स्पेलिंग के साथ। गुल हाशिम, तो आप देख सकते हैं नाम, और ये फारसी जुबान में है। तो ये कुछ नाम है, बहुत प्यारे प्यारे नाम है, इस्लामी नाम है, लड़कों के लड़कियों के भी। तो इनके स्पेलिंग भी आप याद कर सकते हैं, स्पेलिंग भी लिख सकते हैं, मानी भी याद कर सकते हैं, कौन सी जुबान में है ये भी याद कर सकते हैं। तो आपके सामने बहुत ही प्यारे प्यारे नाम हैं जो आपको पसंद आएंगे इंशाल्लाह। और यहाँ पर ये मुकम्मल हो चुके हैं, ये कुछ थोड़े से नाम थे तो आपकी खिदमत मैंने हासिल कर दी है। तो आज की जो मरने के बाद की जिंदगी होनी है वो उसके बारे में आपके लिए कुछ 4-5 लाइनें कहना चाहता हूँ। तो शुरू करते हैं हम अपने मरने के बाद की जिंदगी के बारे में कुछ 4-5 लाइनें। तो देखते रहिए मेरी वीडियोस को, नेम्स को यहाँ पर ही रहने देते हैं और इसके साथ ही हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। क़यामत के दिन जब जमीन, आसमान, इंसान और फरिश्ते वगैरह सब फना हो जाएंगे, फिर अल्लाह ताला जब चाहेगा तो हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को जिंदा फरमाएगा। वो दोबारा सूर फूंकेंगे तो सब चीजें मौजूद हो जाएंगी। फरिश्ते और आदमी वगैरह सब जिंदा हो जाएंगे। मुर्दा अपनी अपनी कब्रों से उठेंगे और हशर के मैदान में अल्लाह ताला के सामने पेश होंगे। हिसाब लिया जाएगा और हर शख्स को अच्छी बुरी कामयाबियों का बदला दिया जाएगा। यानी अच्छे लोगों को जन्नत मिलेगी और बुरे लोगों को जहन्नम में भेज दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इसमें आपके लिए क्या चीज सिखाया जा रही है और क्या बताई जा रही है। तो ऐसा लग रहा होगा कि आप दोस्तों को जैसे कि मैं यहाँ पर कुछ गलत कह रहा हूँ, लेकिन नहीं दोस्तों, हम MBA, BA, FA, DA, कुछ इंजीनियरिंग, कुछ डॉक्टर्स, कुछ बन जाते हैं हम, कुछ कंप्यूटर्स के इंजीनियरिंग बन जाते हैं हम, बहुत कुछ कर जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह से मुझे उम्मीद है अब भी मेरे दोस्त ऐसे ऐसे बैठे होंगे इस YouTube चैनल पर, देख रहे होंगे मेरी वीडियोस को, मेरे सुन रहे होंगे मेरे प्यारे दोस्त, प्यारे बहनें, प्यारे सिस्टर्स, जो भी मुझे प्यार करता है या मैं किसी से करता हूं तो मैं सब सुन रहे होंगे। तो मेरी आज से रिक्वेस्ट है, प्लीज प्लीज इस पढ़ाई के पीछे इतना मत भागें कि अपनी आखिरत की जिंदगी को भूल जाएं। मरने के बाद आपको ये आपकी डिग्री या आपके पास ये कुछ भी नहीं होगा दोस्तों। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस पढ़ाई के पीछे भागें, लेकिन उतना ना भागें कि आपके पीछे कोई दुआ करने वाला ना हो, आपके पास कुछ ऐसा भी ना हो कि आपको कलमे तक भूल जाएं। ऐसा ना हो कि आपको बिस्मिल्लाह पढ़ती बरियां भी आप कहें कि बिस्मिल्लाह क्या चीज है। इतना मत भागें किसी पढ़ाई के पीछे। अल्हम्दुलिल्लाह से कुरान शरीफ की तरफ आए और उसे सुबह सुबह तलावत किया करें। शाम के वक्त नमाज इशा के बाद कुछ देर उसकी आयत पढ़ लिया करें।
تو اس سے آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کی آخرت سنور جائے گی. تو آپ کی اپنے آپ نے آخرت سنوارنی ہے تو آپ نے مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے. تو آپ کو یقین ہے اور یہ بھی پتا ہے کہ آپ کو یہ بھی یقین ہے کہ آخرت آنی ہے, ایک دن سب کو موت بھی آنی ہے اور قبر میں سب کو جانا ہے اس زمین کے اندر. تو الحمدللہ سے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ دوستو اس پڑھائی کو چھوڑ دو. جب بھی آپ کو ٹائم ملے یا آپ کو وقت ملے اپنی زندگی کو سنوارنے کا تو موقع ہاتھ سے مت جانے دیجیے گا. اور آگے آنے والا رمضان آپ کے لیے بہت خوشیوں کا رمضان مہینہ آنے والا ہے. یہ عذاب اس لیے نہیں آ رہے کہ جس کے گناہ کم ہے, نہیں, یہ آپ کی غلطیاں ہیں, یہ آپ کی پریشانیاں آپ کو خدا بتا رہا ہے کہ قیامت آنے والی ہے تو آپ سدھر جائیں, آپ کو بتا رہا ہے کہ سدھر جائیں. تو پلیز میرے دوستو آپ اپنی زندگی کو سنواریں, نہ ان پیسوں کے پیچھے بھاگیں, نہ ان کے پڑھائی کی آپ کے کام آنے والی ہے, نہ یہ پیسہ کام آنے والا ہے. کچھ دنیا میں کوئی چیز ایسی ہے جو آپ کے آخرت میں کام آئے گی, وہ صرف آپ کی نماز اور رب کی عبادت ہے. آپ نے رب کو خوش کر لیا تو یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کر لیا. اگر آپ نے اس کو رسوا کر دیا یا اس کو دکھی کر دیا تو خدا کو بھی دکھی کر دیں گے. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پیارے دوستو پلیز نماز پڑھا کریں, اور چھوٹے بڑے کو, سسٹر کو, بہنوں کو, سب کو, اپنی گرل فرینڈ ہو یا آپ کی سسٹر ہو یا آپ کا کوئی بھی کزن ہو یا کسی, آپ سب سے کہیں کہ پلیز آپ چاہے ان کے پیر میں پڑیں یا کہ گر جائیں لیکن ان کو نماز پڑھائیں. آج کا دور وہ نہیں کہ جو کہ انگریزوں کا ہے, لیکن آپ اسلامی بھائی ہیں, اسلامک دوست ہیں. تو میری آپ سے ریکویسٹ بنتی ہے کہ پلیز اس ویڈیوز کو جتنا ہو سکے شیئر کر دیجئے گا, لائک کر دیجئے گا, کمنٹ کر دیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. ملتے ہیں نئی ویڈیوز میں جیسے کہ میں نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے. تو انشاءاللہ آپ مجھے امید ہے کہ آپ دوستوں کو میری ویڈیوز پسند آئے گی اور آپ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں تو بہت ہی خوشی ملتی ہے مجھے. تو انشاءاللہ آپ سدھر جائیں کہ آخرت آنے والی ہے. قیامت میں آپ کو حساب دینا ہوگا, آپ سے ہر چیز کا ایک پل پل کا حساب لیا جائے گا, ہر چیز آپ کی وہاں موجود ہوگی. تو آپ یہ نہ ہو کہ آپ کو رسوا کر دیا جائے, آپ کہیں گے کہ میں نے یہ کیا, وہ کام نہیں آنے والا. اپنے ماں باپ کی خدمت کیجیے, اپنے آپ کو سنواریے, اپنے زندگی کو سنواریے. پیچھے کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں کیا نہیں, یہ نہیں دیکھا جائے گا, آپ کا دیکھا جائے گا آپ کیا کر آئے ہیں وہاں پر. آپ کا رشتہ داروں میں کیسا رویہ تھا, آپ کا دوستوں میں رویہ کیسا تھا, آپ کا خاندان میں کیسا رویہ تھا, اور آپ کا رشتہ داریوں میں کیسا رویہ تھا. آپ کا محبت پیار بھرا رشتہ تھا یا دکھی بھرا تھا, یا آپ کی لڑائی جھگڑا تھا یا کیا تھا. تو یہ دیکھنے کے لیے میری ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا, اور انشاءاللہ ملتے ہیں نئی ویڈیوز میں نئی نصیحت کے ساتھ. اتنا مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ, میری ویڈیوز دیکھنے کا شکریہ. میں